अस्सलामुअलैकुम, ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की हम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफसल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। च्यूशी मैगजीन में सदर शी जिनपिंग का अहम मजमून। चीन का कहना है कि किसी भी फरीक को एशिया पैसिफिक खित्ते में तसल्लुत हासिल नहीं करना चाहिए। और अमेरिका की इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर साल 2021 की रिपोर्ट जारी। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 1 मार्च को शाया होने वाले मैगजीन च्यूशी के 5वें शुमारे में सीपीसी की मरकजी कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, चीन के सदर मुमलिकत और मरकजी मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग की सीपीसी की मरकजी कमेटी की अवामी कांग्रेस वर्क कॉन्फ्रेंस में तकरीर को मजमून के तौर पर शाया किया जाएगा। मजमून में इस बात पर जोर दिया गया है कि अवामी कांग्रेस का निज़ाम एक बिल्कुल नया सियासी निज़ाम है जो न सिर्फ चीन की सियासी तरक्की की तारीख बल्कि आलमी सियासत की तारीख में भी बहुत अहमियत रखता है। हमें हमजहत अंदाज से एक जदीद सोशलिस्ट मुल्क की तामीर के नए सफ़र पर अवामी कांग्रेस के निज़ाम को बेहतर बनाना चाहिए। मजमून में कहा गया है कि जमहूरियत तमाम बनी नौए इंसान की मुश्तरका कदर और एक अहम तस्वुर है जिस पर चीन की कम्युनिस्ट पार्टी और चीनी अवाम ने हमेशा अमल किया है। जमहूरियत कोई आराइशी चीज़ नहीं है, इसे महज सजावट के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता बल्कि इसे अवाम की मुश्किलात हल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। कोई मुल्क जमहूरी हो या ना हो, बुनियादी बात यह है कि अवाम ही मुल्क के मालिक हैं या नहीं। जमहूरियत तमाम लोगों का हक है, इस पर चंद ममालिक की इजारादारी नहीं है और जमहूरियत के हुसूल के मुतअद्दिद तरीके हैं। मजमून में इस बात पर जोर दिया गया है कि चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की 18वीं कौमी कांग्रेस के बाद से चीन ने हमगीर अवामी जमहूरियत का तस्वुर पेश किया है जो कि सबसे वसी, हकीकी और मौसर सोशलिस्ट जमहूरियत है। चीन हमगीर अवामी जमहूरियत की तामीर को मुसलसल फ़रोग़ देगा। 28 फरवरी को चीन के रियासती कौंसलर और वज़ीर ख़ारिजा वांग यी ने शंघाई एलामिया की इशाअत की 50वीं सालगिरह के हवाले से एक यादगारी कॉन्फ्रेंस से वीडियो खिताब किया। अपने खिताब में उन्होंने कहा कि चीन और अमेरिका ने शंघाई एलामिया में मुश्तरका तौर पर कहा है कि किसी भी फरीक को एशिया पैसिफिक खित्ते में तसल्लुत हासिल नहीं करना चाहिए। ये एलामिया आज भी बड़ी अहमियत रखता है। चीन माजी, हाल और मुस्तकबिल में भी कोई तसल्लुत नहीं चाहता और अमेरिका को भी ऐसा ही करना चाहिए। एशिया बहरुल काहिल का खित्ता वो खित्ता है जहां चीन और अमेरिका के मफादात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और ये वो खित्ता भी है जहां दोनों ममालिक कसरत से राब्ता करते हैं। ये दोनों फरीकों के लिए बाहमी एतमाद के मुजाहरे का मैदान होना चाहिए। ये खित्ता ताउन और असर रसूख के मौके तलाश करने के हवाले से किसी एक फरीक के घर की खेती नहीं है और न ही दोनों ममालिक के दरमियान तसादुम का मैदान है। अमेरिका को चीन और इलाकाई ममालिक के साथ खुलेपन, जामयियत, इख्तरा, तरक्की और बाहमी ताउन पर मुश्तमिल एशिया पैसिफिक ख़ानदान की तामीर के लिए कोशिश करनी चाहिए। वांग यी ने कहा कि ताउन चीन अमेरिका ताल्लुकात का मरकज़ी धारा होना चाहिए। मुसाबकत चीन अमेरिका ताल्लुकात का पूरा हिस्सा नहीं है। मुसाबकत में भी मुनसिफाना और तस्लीम शुदा बैनुल-अक़वामी क़वानीन की बुनियाद पर हुदूद का तयन होना ज़रूरी है। ये न सिर्फ दोनों ममालिक को मजबूत बनाएगा बल्कि तमाम ममालिक को एक साथ मिलकर मुस्तक़बिल की तरफ तरक्की के लिए मज़ीद मुत्तहिद करेगा। अगर मुकाबला हो भी तो इस बात का कि कौन अपने मुल्क को बेहतर तरीके से चला सकता है और कौन दुनिया की तरक्की में ज़्यादा हिस्सा डाल सकता है। 28 फरवरी को चीन के कौमी रियासती कौंसिल ने अमेरिका की इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर रिपोर्ट बराए साल 2021 जारी की, जिसमें अमेरिका में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों की सूरत हाल आया की गई है। रिपोर्ट 6 हिस्सों पर मुश्तमिल है जिसमें वबा की रोकथाम और कंट्रोल में जोड़ तोड़ की भारी कीमत अदा करना, पुरतशद्दुद नज़रियात पर डटे रहने से जिंदगी और सलामती को लाहक खतरात, जाली जमहूरियत की चाल से सियासी हुकूक व मफादात की पामाली, नस्ली इम्तियाज से समाजी नाइंसाफ़ी में शिद्दत आना, इंसानियत के खिलाफ तारिकीन वतन के बहरान का पैदा होना और फ़ौजी ताकत का गलत इस्तेमाल करते हुए दूसरे ममालिक में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी करना शामिल है। रिपोर्ट में निशानदही की गई है कि 2021 में अमेरिका में इंसानी हुकूक के हालात मज़ीद बिगड़ गए हैं। सियासी जोड़ तोड़ की वजह से
کووڈ-19 کی وبا سے متاثر ہونے والوں اور ہلاکتوں کی تعداد دنیا میں سب سے زیادہ رہی۔ فائرنگ سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد نئی بلند سطح تک پہنچی، جبکہ فائرنگ کے سنگین واقعات کی تعداد 693 رہی، جو 2020 سے 10.1% زیادہ تھی۔ جعلی جمہوریت سے عوام کے سیاسی حقوق و مفادات کو نقصان پہنچا اور حکومت پر عوام کے شرح اعتماد سال 1958 کے بعد نچلی ترین سطح تک گر گئی ہے۔ اقلیتوں، خاص طور پر ایشیائی نژاد افراد کے خلاف امتیازی سلوک اور حملے شدید ہوئے۔ نیو یارک میں ایشیائی نژاد افراد کے خلاف نفرت انگیز جرائم سال 2020 سے 361% زیادہ ہیں۔ پرتشدد طریقے سے قانون کے نفاذ سے پناہ گزینوں اور تارکین وطن مزید مشکلات کا شکار ہوئے۔ اس کے ساتھ ساتھ امریکہ کی یک طرفہ کارروائیاں پوری دنیا میں انسانی المیوں کا باعث بنی۔ رپورٹ میں نشاندہی کی گئی ہے کہ سال 2021 میں امریکہ کے انسانی حقوق کے محافظ کا تصور تباہ ہو گیا۔ بہت زیادہ ممالک نے اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کونسل کے 48ویں اجلاس میں امریکہ پر تنقید کی کہ وہ عالمی انسانی حقوق کے نصب العین کو سب سے زیادہ نقصان پہنچانے والا ملک ہے۔ رپورٹ میں امریکہ پر زور دیا گیا ہے کہ وہ انسانی حقوق کے بارے میں اپنے سنگین مسائل کو حل کرے۔ 28 فروری کو قومی محکمہ شماریات نے سال 2021 میں چین کی اقتصادی و سماجی ترقی کا شماریاتی بلیٹن جاری کیا، جس کے مطابق 2021 میں چین کی معیشت مستحکم طور پر بحال ہوئی اور ترقی کا معیار نئی منزلوں تک پہنچ گیا۔ اقتصادی حجم اور فیکس جی ڈی پی میں نئی پیش رفت ہوئی۔ اقتصادی حجم 110 ٹریلین یوان سے تجاوز کر کے 114.4 ٹریلین یوان ہو گیا اور چین دنیا کی دوسری معیشت رہا۔ فیکس جی ڈی پی 8,976 یوان تک رہا، جو دنیا کے اوسط معیار سے بلند تھا۔ صنعتی ترقی میں مضبوطی اور لچک نمایاں رہی۔ بنیادی صنعت، جس کا اہم حصہ زراعت سے تعلق رکھتا ہے، اس کا ویلیو ایڈڈ گزشتہ سال کی نسبت 7.1% سے بڑھا۔ مینوفیکچرنگ کی ترقی شاندار رہی اور جی ڈی پی میں اس کا تناسب 27.4% بنا۔ اہم صنعتی مصنوعات کی پیداوار دنیا میں سر فہرست رہی اور خدمات کی صنعت میں بھی بتدریج بحالی دیکھنے میں آئی۔ چینی معیشت کے عالمی اثر و رسوخ میں مسلسل اضافہ ہوا۔ 2021 میں چین کا اقتصادی حجم عالمی معیشت کے 18% سے زائد ہونے کی توقع ہے اور عالمی اقتصادی ترقی میں چین کی خدمات کی شرح 25% ہو سکتی ہے۔ مصنوعات کی تجارتی مالیت اور زر مبادلہ کے ذخائر کے لحاظ سے چین دنیا میں اول نمبر پر رہا۔ خدمات کی تجارت، بیرونی سرمایہ کاری اور صارفین کی مارکیٹ کے پیمانے کے لحاظ سے بھی چین سر فہرست ہے اور یہ عالمی اقتصادی بحالی، سپلائی اور صنعتی چین کے استحکام کے لیے جو اہم کردار ادا کرتا ہے، اسے تبدیل نہیں کیا جا سکتا۔ 28 فروری کو چین کی وزارت سائنس و ٹیکنالوجی نے 2021 میں چین میں ٹاپ 10 سائنسی پیش رفت جاری کی۔ مریخ کے تحقیقاتی مشن کے تھین-ون-1 ڈیٹیکٹر کا کامیابی کے ساتھ مریخ پر اترنا، کاربن ڈائی آکسائیڈ سے نشاستے کی مصنوعی تیاری کی ترکیب، چانگ-5 مشن کا چاند کے مٹی کے نمونوں سمیت 10 اہم سائنسی پیش رفت کا انتخاب کیا گیا۔ چین میں سائنس میں سالانہ ٹاپ 10 پیش رفت کا انتخاب منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے ہائی ٹیک ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سینٹر نے کیا تھا۔ 27 فروری کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس میں یوکرین کی صورتحال پر ہنگامی اجلاس منعقد کرنے کی امریکہ اور دیگر ممالک کی جانب سے پیش کردہ قرارداد 26-23 کی منظوری دی۔ اقوام متحدہ میں چین کے مستقل نمائندے جانگ جون نے اس اجلاس میں شرکت کی، تاہم رائے شماری میں حصہ نہیں لیا اور چین کے رائے شماری کے حوالے سے موقف کی وضاحت کی۔ جانگ جون نے کہا کہ اس وقت یوکرین میں صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے۔ یہ ضروری ہے کہ تمام فریقین یوکرین کے حالات کو مزید خراب ہونے سے بچانے کے لیے تحمل کا مظاہرہ کریں۔ چین یوکرین کے بحران کے پرامن حل کے لیے تمام سفارتی کوششوں کی حمایت اور حوصلہ افزائی کرتا ہے اور روس اور یوکرین کے درمیان جلد از جلد براہ راست بات چیت اور مذاکرات کا خیر مقدم کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ چین یورپی یونین اور روس کی حمایت کرتا ہے کہ وہ یورپی سلامتی کے مسائل پر مساوی بات چیت کریں، سلامتی کے ناقابل تقسیم ہونے کے تصور کو برقرار رکھیں اور ایک متوازن، مؤثر اور پائیدار یورپی سیکیورٹی میکانزم تشکیل دیں۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارا افضل کی آواز میں۔